ऑन कर लेना। पीछे से आउज़ तो बिल्लाहि मिनश रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। सारे अपने कैमरा ऑन करें ना। कैमरा तो मुझे की भी नहीं नजर नजर आ रही। कह रहे कैमरा ऑन करने, जल्दी करें, बैठ जाए, जल्दी करें। हाँ जी, और नाफे वाले हैं सिर्फ। अच्छा, चलिए ठीक है। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। आज हमें सबक 10A पढ़ना है और इस सबक में हम इंशाल्लाह सीखेंगे कुछ दुआएं और सना। उसके बाद ग्रामर में हम फेले माजी ही की दोबारा प्रैक्टिस करेंगे जो पिछली क्लास में हमने सीखा था। और आखिर पे नुक्ता तालीम या शौक होगा। इस पूरी क्लास में 1 घंटे की क्लास है, उसमें सिर्फ 14 नए लफ्ज आपने सीखने हैं, लेकिन वो 14 नए लफ्ज कुरान में 928 दफा आए हैं। जब हम इस क्लास को मुकम्मल कर लेंगे इंशाल्लाह, तो पहली क्लास से 10वीं क्लास के आखिर तक हम सीखेंगे 116 अल्फाज कुल। और ये 116 अल्फाज कुरान में 28,000 से ज्यादा दफा आए हैं। तो आप देख रहे हैं कि एक के बाद एक क्लास से हमारी ये जो अल्फाज में की अरबी के कुरान के अल्फाज में की बैटरी जो है वो कितनी चार्ज होके ऊपर तक जा रही है। अभी हमारी 10वीं क्लास है और अल्हम्दुलिल्लाह हमने कुरान के 20,000 से ज्यादा लफ्ज सीख लिए हैं। तो ऐसे ही थोड़ा थोड़ा लेकिन मुस्तकिल करें तो इंशाल्लाह ज्यादा आसान होता है, ज्यादा अच्छा समझ आता है और अमल की भी तौफीक होती है। ये आपके साथ होमवर्क का रिमाइंडर है। 2 तिलावत के होमवर्क हैं। 5 मिनट आपने मुसहफ से देखकर तिलावत करनी है रोजाना, और 5 मिनट हाफजे से तिलावत करनी है, यानी जो जुबानी आपको याद है उसको भी तिलावत के अंदाज में पढ़ें। सिर्फ बेशक 5 मिनट पढ़ें लेकिन रोज पढ़ें। 2 पढ़ने के होमवर्क हैं। किताब से देख के पढ़ें, वर्कबुक को एक रिवाइज करें, आपके साथ जो स्लाइड्स शेयर की जाती हैं उनको देख के पढ़ें, जो अल्फाज मैनी का कार्ड दिया गया है उसको तो दिन में बार बार देखिए ताकि अल्फाज मैनी जहन में अच्छे तरीके से बैठ जाएं। फिर आपके साथ तो इस क्लास की रिकॉर्डिंग की पूरी वीडियो का लिंक भी शेयर किया जाता है, आप बाद में भी उसको देख सकते हैं ताकि कहीं से मिस हो गया, कहीं से भूल गया तो आपको रहनुमाई मिल जाए। छठा होमवर्क है अपने साथी से सवाल करने का। अपने साथी बनाएं। आप तो वैसे ही माशाल्लाह लकी हैं कि इतनी बड़ी बड़ी आपकी क्लास है, तो क्लास में ही दो दो तीन तीन मिलके एक ग्रुप बना लें और आपस में एक दूसरे के साथ शेयर करते हुए इस कोर्स को सीखें, पढ़ें जो सबक हम सीखते हैं इस क्लास में। आखिरी होमवर्क है 7वां होमवर्क, नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत का, और ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। मुख्तलिफ सूरतें पढ़ा करें और गौर करने की कोशिश भी किया करें। अल्लाह ताला ने आपको मुंतखब किया हुआ है, अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है। इस इंतखाब को नज़रअंदाज मत करें, इसलिए कि अल्लाह मेरा और आपका मोहताज नहीं है, हम उसके मोहताज हैं। हम कुरान सीखने के मोहताज हैं, कुरान को हमारी कोई मोहताजी नहीं है। अभी तो हम बड़े खुश नसीब हैं कि अल्लाह ने हमें इस काम के लिए मुंतखब कर लिया। अगर हम इस नेमत की कदर ना करें तो अल्लाह के पास बंदे बहुत हैं, वो ये नेमत किसी और को दे देंगे और हमसे ये मौका छिन जाएगा, खुदा न खास्ता। तो इस इंतखाब को नज़रअंदाज नहीं करना। रब्बी ज़िदनी इल्मा की दुआ कसरत से पढ़ा करें, दुआ किया करें अल्लाह ताला कुरान की क्लास में हमारी मदद करें कुरान को सीखने में। ये पॉकेट बुक का रिमाइंडर है। जो अल्फाज मैनी का कार्ड आपके साथ शेयर किया गया है उस कार्ड को अपने पास हर वक्त या बहुत करीब रखा करें, घर में, अपने बैग में, यहाँ इंस्टीट्यूट में, सेंटर में अपने पास रखें। जब आपको मौका मिले उसको फौरन निकालें और एक नज़र इन अल्फाज मैनी पे डाल लें। तो इंशाल्लाह क्लास के आखिर तक, यानी कोर्स के आखिर तक आपको तमाम अल्फाज के मैनी अच्छे तरीके से याद होंगे। बाकायदा सबक शुरू करते हैं। आज का सबक है हमारा नमाज ही में, नमाज के आखिर पे पढ़ी जाने वाली दुआओं का तर्जमा सीखेंगे इंशाल्लाह, और उसके बाद हम सना सीखेंगे जहां से नमाज शुरू होती है।
تو شروع کرتے ہیں دعا سے. ربنا، اے ہمارے رب، آتنا، دے ہمیں، فی دنیا، دنیا میں، حسنتن، بھلائی، وفی الآخراتی، اور آخرت میں، حسنتن، بھلائی، وقنا، اور بچا ہمیں، عذاب النار، آگ کے عذاب سے. اب اس کا ہم لفظی ترجمہ دیکھتے ہیں. ربنا، اے ہمارے رب. ٹھیک ہے. اس بات کا مطلب کیا ہے؟ اے ہمارے رب. تھوڑا سا غور کریں تو آپ نے پہلے ایک لفظ پڑھا تھا ربنا، اس میں با کے اوپر پیش تھی. اس کا مطلب اے ہمارے رب نہیں تھا، وہ دعا والے الفاظ نہیں تھے. وہ تھے اے ہمارا رب. اونلی یہ کہ بھئی یہ ہماری تعلق ہے، ہمارا رب. جیسے ہم نے پورا ٹیبل سیکھا، ربو، ربہم، ربو کا، ربی، ربکم، ربنا. تو اس سارے میں تھا اس کا رب، ان سب کا رب، آپ کا رب، میرا رب، آپ سب کا رب، ہمارا رب، ہمارا رب. ٹھیک ہے. ربنا کا مطلب تھا ہمارا رب. یاد رکھیے گا جب با کے اوپر زبر آئے نا رب میں، ربنا کے لفظ ہوں، ربا کے لفظ ہوں، اور ربی کے لفظ ہوں، تو پھر اس کا مطلب ہوتا ہے اے ہمارے رب. یعنی ہم دعا کر رہے ہوتے ہیں، اس میں پکار ہوتی ہے. ربنا، اے ہمارے رب. آتی نا، یہ دو ٹکڑے بنتے ہیں. جو آتی والا حصہ ہے نا، یہ ہے فعل، کام. اور نا جو ہے یہ اسم ضمیر ہے جو جوڑ کے لکھا جاتا ہے، اور نا کا مطلب ہے ہمیں، یا ہم سب، یا ہم سب کو. ٹھیک ہے. تو آتی نا کا مطلب کیا بنے گا؟ دے ہمیں. ربنا آتینا، اے ہمارے رب دے ہمیں. جیسے آپ یہ الفاظ بہت سنتے ہیں، اقیم الصلاۃ، قائم کرو نماز، و آتوا الزکات، اور زکوٰۃ ادا کرو، یعنی دو، زکوٰۃ دو. یہ جو آتو زکات، آتو والا لفظ نا، وہیں سے ایک لفظ یہ آتی نہ ہے، دے ہمیں. آتو سب کے لیے، سب دو. ٹھیک ہے. اور آتی کیا ہے؟ ایک اللہ سے کہا جا رہا ہے کہ اے ہمارے رب دے، ہمیں دے. آتینا، ہمیں دے، پھر دنیا، دنیا میں. فی کا مطلب تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ یہ حرف ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے می. جو لفظ ہے نا الدنیا، اس کی ال بتاتی ہے کہ یہ خاص اسم ہے. اور دنیا، ویسے اس میں مؤنث کی نشانی کوئی نہیں ہے عربی کے لحاظ سے. نہ اس کے آخر پہ گولتا آ رہی ہے، نہ اس کے آخر پہ الف تا آ رہی ہے. لیکن دنیا لفظ عربی میں بھی مؤنث ہوتا ہے. تو جیسے اکبر ہوتا ہے نا، اس کا مطلب ہوتا ہے سب سے بڑا. اور اکبر کی مؤنث ہوتی ہے ایک نام کے لحاظ سے، جیسے کبرا. جن لڑکیوں کا نام کبرا رکھا جاتا ہے نا، وہ اصل میں اکبر کی مؤنث ہے، اکبر لفظ کی مؤنث ہے. تو اصغر، یہ بھی ایک نام ہے، اور لیکن یہ مذکر نام ہے. اس کی مؤنث ہوتی ہے صغرا. اسی طرح ایک لفظ ہم اردو میں بھی بولتے ہیں، عربی کا لفظ ہے ادنا. ٹھیک ہے. یہ بہت ادنا چیز ہے. ٹھیک ہے. تو یہ مذکر لفظ ہوتا ہے عربی میں، ادنا. ادنا جو مذکر لفظ ہے نا، اس کی مؤنث ہے دنیا، دنیا. تو ادنا سے دنیا. یہ گلاب کا پھول آپ کو یہی شو کر رہا ہے، جہاں مؤنث کی بات ہوگی نا، پنک کلر، گلابی رنگ نظر آئے گا، یا پھر گلاب کا پھول نظر آئے گا. پھر دنیا، دنیا میں. اب یہ دنیا کا لفظ قرآن میں 115 دفعہ ہے. پھر دنیا، دنیا میں. حسن، حسن بھی لڑکوں کا نام رکھا جاتا ہے. تو اس کی مؤنث ہوتی ہے، حسن مذکر لفظ ہے، اس کی مؤنث ہوتی ہے حسانہ. ٹھیک ہے. حسانہ. تو حسن سے حسانہ. اب یہ حسنن سے حسنتن بھی ہو سکتا ہے، حسنتن بھی ہو سکتا ہے، حسنتن بھی ہو سکتا ہے. حسن اچھا، بھلا، خیر، خوبی. اور حسنہ وہی اچھائی، بھلائی، خیر، خوبی. اور حسنتن جو لفظ ہے نا گولتا والا، یہ واحد مؤنث کی نشانی ہے، واحد مؤنث. حسنتن ایک بھلائی. اور اس کی جمع ہوتی ہے حسنات، الف تا کے ساتھ. یہ تو آپ پہلے بھی سیکھ چکے ہیں نا کہ مؤنث کی واحد کی نشانی گولتا، مؤنث کی جمع کی نشانی الف تا. جیسے مؤمنتن،
उसकी जमा आपने की थी मुमिनातुन। मुस्लिमातुन, उसकी जमा की थी मुस्लिमातुन। तो यही हसनतन, हसनातन, हसनातिन। ठीक है, हसनतन हसनातिन, ये वाहिद जमा है। तो हमने इस यहाँ क्या सीखा, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, ए हमारे रब दे हमें दुनिया में भलाई। और यहाँ से तसव्वुर, एहसास, दुआ, एहतसाब, प्लान और तबलीग के नुक्ते हम अपने लिए निकाल सकते हैं। ये नुक्ते हम क्यों निकालते हैं अपने लिए? ताकि हम कुरान के उस हिस्से को जो ये हमने सीखा है इसे हम अपनी जिंदगी में लेके आए, रोजमर्रा की जिंदगी में। तो अब हम इसको, इसी आयत के इन अल्फाज को ना हम अप्लाई करते हैं, देखते हैं कैसे अप्लाई होती है। पहली बात ये बताई जा रही है कि अक्सर दुआएं रब्बाना से शुरू होती हैं, यानी ए हमारे रब। तो रब की तशरीह हम पहले भी सीख चुके हैं। कौन होता है रब? हर हर जरूरत को पूरी करने वाला, शुरू से लेकर आखिर तक, हमेशा, यानी हमेशा हमारी जरूरतें पूरी करने वाला, वो जात है रब। और जो बात है ना दुनिया की भलाई, हम तो वैसे दुनिया को हर वक्त ही बहुत कंडेम करते हैं, दुनिया ये दुनिया वो। दुनिया में भी अच्छाइयाँ, भलाइयाँ, खूबियाँ, खैरें, बरकतें होती हैं। और वो कैसे हो सकती हैं? किसी को अगर जिंदगी की जरूरियात उसकी पूरी हो रही हो, खानदान की कामयाबी, माल दौलत हलाल में मिले, किसी को नौकरी तिजारत, सेहत किसी को मिले, इज्जत और वकार मिले, खानदान हो, बच्चे हों, दोस्त हों, ये सब, ये दुनिया की भलाइयां हैं, खैर है ये दुनिया की, अच्छाइयां हैं दुनिया की। और वो चीजें ऐसी भी हैं जो ये सब आखिरत के लिए भी फायदामंद हैं, दुनिया में भी मिलती हैं और आखिरत के लिए भी फायदामंद होती हैं। जैसे फायदामंद इल्म, ठीक है, अच्छे अखलाक और अच्छी तरबियत, ये हैं दुनिया की चीजें। लेकिन जिसके पास हो उसका दुनिया में भी भला होता है, उसका आखिरत में भी भला होता है। सही अकीदा, अच्छे अमाल, अल्लाह के साथ खुलूस, लोगों के साथ खुलूस, अमन और सुकून हासिल करना, ये सारी वो चीजें हैं जो दुनिया की भलाइयां हैं। और कोई भी चीज इन सब में से हसना नहीं हो सकती अगर वो आखिरत को बर्बाद करने वाली हो। यानी इल्म, अगर इल्म नेक नियति से हासिल नहीं किया गया, या वो फायदेमंद इल्म नहीं, तो वो हमारे लिए आखिरत में अजाब बनेगा। यही अगर किसी का अकीदा, अमल खराब हो, उसमें खुलूस ना हो, किसी को सेहत मिले और वो सेहत की कदर ना करे और उसको गलत कामों में इस्तेमाल करे, और किसी को खानदान, बच्चे, दोस्त मिले तो वो उस पे खाम खा का गुरूर और तकब्बुर करे और उनकी अच्छी तरबियत ना करे, किसी को माल दौलत हासिल हो तो वो उसको हराम तरीकों से हासिल करने की कोशिश करे, हराम तरीकों पे खर्च करने की कोशिश करे, तो ये सब चीजें फिर आखिरत को बर्बाद कर देती हैं। इसलिए हम ये दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह इन सब चीजों को हमारे लिए दुनिया की भलाई बना दे। तो इस हिसाब से मुझे और आपको देखना है कि दुनिया में मेरी और आपकी दौड़ कहाँ है। हम जो दुनिया की भलाइयां हासिल करते हैं, करना चाहते हैं या उसके लिए कोशिश करते हैं, तो हम किस नीयत से करते हैं? क्या मैं और आप अपनी कारकर्दगी से मुतमईन हैं? इल्म के मामले में, सेहत के मामले में, कमाई के मामले में, और भी सब मामलात में। और प्लान क्या है, ये हमें देखना है कि जहां खराबी है फिर हम प्लान करें रोजाना के हिसाब से कि हर काम हमने दुनिया और आखिरत की मुनासबत से भलाई के नीयत से करना है। तो अब जो आपने सीखा है इसे एक दफा एक दूसरे को सिखाएं या सुनाएं ऊंची आवाज में। रब्बना, ए हमारे रब रब, बनाए दे हमारे रब, हमें, आतीना ले हमें, हमारे रब आतीना ले हमें दुनिया में भलाई। हसना भलाई, ठीक है। अगले अल्फाज है वफिल आखिराती हसना, और आखिरत में भलाई। दुनिया में भी भलाई मांगी है और अब आखिरत में भी भलाई मांग रही है। पहले दो अल्फाज हैं व फी, यानी ये दो लफ्ज हैं। और बुनियादी तौर पे ये लफ्ज में क्या किस्म है, इसम है या फेल है या हर्फ है? ये दोनों हर्फ हैं। वा का मतलब और, फी का मतलब में, ठीक है। तो ये दोनों हरूफ हो गए। और में किस में? आखिरत में, ठीक है। अल आखिरती, यहाँ देखिए ये जो अल लिखा हुआ है ना, ये हमें बताते हैं कि ये लफ्ज इसम है।
اور خاص ہے، آخر پہ گولتا لکھی ہوئی ہے، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ مؤنث لفظ ہے، اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ مؤنث میں بھی واحد لفظ ہے، ٹھیک ہے؟ تو اصل میں مذکر لفظ کیا ہوتا ہے؟ آخر، یعنی یہ آخرن ہو سکتا ہے، آخرن بھی ہو سکتا ہے، آخرن بھی ہو سکتا ہے، مطلب کیا ہے؟ آخری، the last one، یا بعد میں آنے والا۔ آخراتی اس کی جمع ہے، آخرتن، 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 تو آخرہ یہاں پہ ہے آخرت، آخری کی مؤنث آخرت، آخر کی مؤنث آخرہ، تو یہ ہو گیا آخرت میں کیا؟ حسنتن، بھلائی، وہی حسن مذکر لفظ ہے، حسنہ اس کی مؤنث ہے، حسن بھی مذکر واحد ہے، حسنہ بھی واحد ہے۔ تو یہ حصہ ہم اپنی زندگی پہ کیسے اپلائی کریں گے کہ آخرت کی بھلائیوں کو جانیں، آخرت کی حسنات کیا ہیں؟ مثلا سب سے پہلی بات اور سب سے اہم بات، اللہ کی خوشنودی، اللہ کی رضا، جنت کا حاصل ہونا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت حاصل ہونا، ان کی شفاعت نصیب ہونا، ان کی ہمسائیگی، ان سے محبت، ان کی شفقت وہ نصیب ہونا، سارے گھر والوں کا وہاں پہ آخرت میں ہمارے ساتھ اکٹھے ہونا اچھے حالوں میں، آمین اللہ کرے، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کے دیدار کا موقع اور اس کی رضا، یعنی یہ الٹیمیٹ ہم بھلائی ہے، الٹیمیٹ خوشی ہے، الٹیمیٹ انعام ہے۔ اس سے بڑا انعام اور کوئی نہیں کہ اللہ آپ سے خوش ہو جائے، اتنا خوش ہو جائے کہ آپ اللہ کو دیکھیں سامنے۔ یہ چیز لفظوں میں بیان کرنے والی نہیں ہے، یہ محسوس کرنے والی ہے، اس کو آج گھر جا کے محسوس کریں کہ اللہ کا اتنا خوش ہونا کہ وہ ہمیں دکھے بھی، تو یہ کیسا منظر ہوگا؟ پھر دل سے دعا نکلے گی کہ اے اللہ مجھے آخرت کی بھلائیاں عطا فرما۔ اس کو دہرائیے ذرا۔ وفي الآخرة آخرت میں حسنات بھلائی۔ ٹھیک ہے، معذرت آج ذرا گلا خراب ہے، تھوڑی کلاس ڈسٹرب ہوگی۔ وقینا، اور بچا ہمیں، عذاب الناری، آگ کے عذاب سے۔ یہ بھی تین ٹکڑے ہیں، یہ بڑا مجھے انٹرسٹنگ اس لحاظ سے یہ لفظ لگتا ہے کہ چھوٹا سا لفظ ہے لیکن یہ تین الفاظ سے ملا ہوا ایک لفظ ہے، اور تین الفاظ کیسے ہیں؟ بڑے گہرے لفظ ہیں۔ دیکھیں واؤ کی قسم کون سے الفاظ میں سے ہے؟ حروف میں سے، یعنی واؤ ایک حرف ہے۔ یہ جو کی لفظ ہے نا، ہے تو چھوٹا سا یعنی کاف، لیکن یہ پورا ایک فعل ہے، کام ہے، مطلب ابھی ہم دیکھیں گے۔ اور نا یہ ایک اسم ہے جو جوڑ کے لکھا جاتا ہے۔ اب دیکھیں، واؤ کا مطلب اور، ری کا مطلب بچا، نا کا مطلب ہمیں، اس لیے میں نے کہا تھا کہ کی جو ہے نا پورا ایک فعل ہے، پورا کام ہے، اور بچا ہمیں، تو یہ ایک ایسا لفظ ہے جس میں حرف بھی آتا ہے، فعل بھی آتا ہے، اسم بھی آتا ہے، لفظ کی تینوں قسمیں اس میں پائی جاتی ہیں۔ واقعنا، اور بچا ہمیں کس چیز سے؟ بچا عذاب، عذاب سے، ٹھیک ہے، اذیت، تکلیف، عذاب سے۔ کس کا عذاب؟ النار، آگ کے، آگ کے عذاب سے بچا۔ نار کس کو کہتے ہیں؟ آگ کو، دوزخ کو۔ تو نار بھی عربی میں مونس ہے، ٹھیک ہے، یہ مونس لفظ ہے، حالانکہ یہاں پہ مونس کی نشانی ابھی کوئی نہیں ہے، لیکن یہ مونس لفظ ہے۔ نار، آگ، دوزخ، وقنا عذاب النار، اور بچا ہمیں عذاب سے آگ کے۔ اس کو ہم اپنی زندگی میں کیسے لے کے آئیں گے؟ یہاں ایک الرٹ مل رہا ہے کہ گناہ گار مسلمان جو ہے نا وہ صفائی کے بعد جنت میں داخل ہوگا۔ صفائی کس طرح ہوتی ہے؟ جیسے یعنی ہمارا کانسیپٹ ہے نا کہ مسلمان بالآخر جنت میں چلے جائیں گے، لیکن جنت میں جانے سے پہلے جو گناہ انہوں نے کیے ہوں گے ان کی صفائی بھی تو ضروری ہے، ان گناہوں کے ساتھ تو نہیں جانا جنت۔ وہ صفائی کیسے ہوتی ہے؟ یہ کچھ طریقے لکھے ہوئے ہیں، ان طریقوں سے صفائی ہوتی ہے۔ کچھ گناہوں کی صفائی تو دنیا میں ہی ہو جاتی ہے، کچھ گناہوں کی صفائی جو ہے نا وہ
دنیا کے بعد ہوتی ہے کیسے؟ فور ایگزامپل، گناہوں کی صفائی ہوتی ہے استغفار کرنے سے زیادہ استغفار کرے، اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگے۔ دوسرا طریقہ کیا ہے؟ یہ جو دنیا میں مسلمان کو مشکلات پہنچتی ہیں نا، تکلیفیں، غم، اس کے بدلے بھی اس کے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک ایسا کام ہے جو دنیا میں ہی ہو جائے تو گناہوں کی صفائی ہو جاتی ہے۔ تیسری ایک بات ہے موت کی مشقت، اگر کسی پہ موت کا وقت خدا نہ خواستہ تکلیف دہ ہونا، یا وہ ہر ایک پہ ہی ہوتا ہے، زندگی ختم ہونا ایک تکلیف دہ عمل ہے، روح کا نکلنا اور نکل کے چلے جانا۔ آپ دیکھیے انگلی پہ آپ چھوٹا سا زخم لگا کے دیکھیں، کٹ لگائیں، سوئی سے اپنے آپ کو پرک کریں، تکلیف ہوتی ہے نا؟ کیوں ہوتی ہے؟ اس لیے کہ وہ سوئی کی نوک کے نیچے آپ کی جو روح ہے نا، اس کو ادھر ادھر ہٹنا پڑتا ہے، اس ہٹنے سے وہ تکلیف ہوتی ہے۔ اگر سوئی کی نوک چبھنے سے اتنی تکلیف ہوتی ہے تو آپ امیجن کریں مومن بھی ہوگا تو جب اس کے پورے جسم سے ساری کی ساری روح نکالی جائے گی تو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی۔ تو اس لیے موت کی تکلیف ہر ایک کو دیکھنی پڑتی ہے، لیکن یہ کہ اس تکلیف کے بدلے بھی مسلمان کے گناہ معاف ہوتے ہیں، گناہوں کی صفائی ہوتی ہے۔ اس لیے ایک بات تو یہاں سے یہ بھی سیکھیں، ہمارے معاشرے میں بہت غلط رواج ہے اور بڑا ظالمانہ ایک رویہ ہے کہ اگر کسی کو موت کے وقت میں تکلیف میں دیکھیں تو نعوذ باللہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ گناہ گار ہے، اس کو اللہ تعالیٰ موت نہیں دے رہا، تکلیف دے رہا ہے۔ ایسے نہیں کہنا چاہیے، اس لیے کہ وہ جو تکلیف دیکھ رہا ہے نا، اس کے بدلے اس کے گناہ معاف ہو رہے ہیں، تو وہ دنیا سے صاف ہو کے جائے گا۔ اور ایک اور طریقہ ہے گناہوں کی صفائی کا، وہ ہے قبر اور حشر، یعنی قبر میں جا کے جو عذاب ہوتا ہے اس سے بھی اس کے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ اور روزے حشر بھی کچھ مسلمانوں کو جہنم میں بھیج دیا جائے گا، وہ اپنے گناہوں کی صفائی کے لیے کچھ عرصہ جہنم میں جل کے آئیں گے، پھر ان کو جنت میں بھیجا جائے گا۔ تو یہ مختلف طریقے ہیں جس سے ایک گناہ گار مسلمان کے گناہوں کی صفائی ہوتی ہے۔ اب ذرا رک کے سوچیں، ان میں سے کون سا طریقہ آپ اپنے لیے چاہتے ہیں؟ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ روزے حشر جہنم میں کچھ دیر، کچھ دن، کچھ وقت، کچھ سال، وہاں کا ایک دن بہت لمبا ہوتا ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ آپ کو حشر میں خدا نہ خواستہ عذاب جہنم دیکھنا پڑے، پھر گناہ معاف ہو؟ ظاہر ہے میں اور آپ، ہم میں سے کوئی بھی نہیں چاہے گا۔ قبر، میرے اور آپ میں سے کوئی چاہتا ہے کہ قبر کا وقت ہمارے لیے تکلیف دہ ہو؟ ہم یہ چاہیں گے کہ ہمارے گناہوں کی معافی قبر کے عذاب کی شکل میں ہو؟ نہیں چاہتے نا۔ اچھا ہم یہ چاہیں گے کہ ہماری موت بہت تکلیف دہ ہو، ہمارے گناہ ویسے دھلیں موت کے وقت کی تکلیف میں؟ نہیں چاہتے، ہم یہ سب نہیں چاہتے۔ ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ دنیا ہم پہ مشکل ہو، ہمیں دنیا میں تکلیفیں اور اذیتیں دیکھنی پڑے اور اس کے بدلے ہمارے گناہ معاف۔ تو پھر یہ آخری طریقہ جو سب سے پہلے بولا تھا، استغفار، یہ ہم چاہتے ہیں؟ آف کورس ہم یہ والا طریقہ چاہتے ہیں، یہ سب سے آسان ہے، یہ سب سے آسان ہے، لیکن ہم اس کی قدر نہیں کرتے۔ قدر کیا ہے؟ زندگی، میرے اور آپ کے پاس مہلت ہے، ہم اس مہلت میں استغفار کر کے اپنے گناہوں کی معافی کروا سکتے۔ اگر ہم یہ کام نہیں کرتے جو سب سے زیادہ آسان ہے، تو پھر ہمیں سوچنا چاہیے کہ دنیا کی مشکلیں سہنا، موت کی تکلیف سہنا، قبر کا عذاب سہنا، حشر کا عذاب سہنا بہت تکلیف دہ ہے۔ تو اپنی زندگی میں ہی استغفار زیادہ سے زیادہ کر کے نا، ابھی اسی دنیا میں، اسی زندگی میں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، یہ دعائیں زیادہ سے زیادہ کر کے اللہ تعالیٰ سے ابھی گناہوں کی معافی کروا لیں۔ باقی طریقے بہت مشکل ہیں، مزید گناہوں پر آگ میں ڈالا جائے گا، یعنی جو حشر میں نہیں چھوٹیں گے نا حساب دے کے، تو پھر انہیں آگ میں ڈالا جائے گا، وہ چاہے مسلمان ہوں۔ تو بس استغفار کریں، یہ گناہوں کی صفائی کا آسان ترین طریقہ ہے۔ یہاں تک کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معصوم ہونے کے باوجود دن میں
100 سے کئی مرتبہ زیادہ استغفار کیا کرتے تھے۔ اگر اللہ کے نبی کو استغفار کرنے کی ضرورت ہے تو میں اور آپ تو ہیں ہی گناہ گار نا، ہم معصوم تو نہیں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ جس کو چاہے وہ معاف کر سکتا ہے اپنی رحمت کے سبب۔ یہ نہیں کہ اب میں استغفار کر رہی ہوں تو میں اللہ تعالیٰ پہ احسان جتلاؤں کہ میں نے اپنی زندگی میں معافی مانگ لی، اب تیرے پہ فرض ہے مجھے معاف کرنا۔ نہیں، اللہ بادشاہ ہے، اختیار اس کے پاس ہے، وہ اپنی رحمت کے سبب مجھے معاف کر دے۔ آمین، اور آپ کو بھی۔ تو بس دعا کریں کہ اے اللہ میرے گناہ معاف فرما، مجھے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما، مجھے آگ کے عذاب سے بچا، اور مجھے جنت میں داخل فرما۔ اب اس کو ذرا دہرائیں، کیا سیکھا آپ نے؟ وقینا عذاب النار، اور بچا اور ہمیں بچا ہمیں عذاب سے، عذاب سے۔ یہ آپ کی پاکٹ بک ہے، آپ نے وہ استعمال کرنی ہے۔ نماز کے بعد پڑھنے کی دعا کیا ہے؟ دعا کی اہمیت ایک دعا ہے جب ہم سلام پھیر لیتے ہیں نا، تو ابھی ہم دعا سیکھیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دعا کے لیے انہوں نے اپنے ایک صحابی کا ہاتھ پکڑا۔ صحابی کون تھے؟ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ، ان کا ہاتھ پکڑ لیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ پھر انہوں نے قسم کھائی اور کہا میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ کتنے خوش نصیب صحابی تھے جن کا ہمارے پیارے نبی نے ہاتھ پکڑا، پھر انہوں نے قسم کھائی اور ان کو یہ لفظ بولے کہ معاذ میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ کتنے خوش نصیب تھے۔ پھر بعد میں کہا کہ میں تمہیں وصیت کرتا ہوں، پھر ایک اور بات کہی، اس دعا کو کبھی نہ چھوڑنا۔ اب دیکھیں یہ کتنی اہمیت والی باتیں ہیں، یہ 5 باتیں کہ صحابی کا ہاتھ پکڑنا، قسم کھانا، ان سے محبت کا اظہار کرنا، پھر انہیں وصیت کرنا، اور پھر انہیں یہ تاکید کرنا کہ یہ دعا کبھی نہیں چھوڑنی، کہ اس کا مطلب ہے یہ بہت اہم دعا ہے۔ اور وہ کیا ہے؟ اللہم آئینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اب ہم سیکھتے ہیں اس کا ایک ایک لفظ کا ترجمہ کہ یہ کیسے اتنی اہم دعا ہے۔ اللہم، اے اللہ، یہ ہم پہلے ہی سیکھ چکے ہیں نا، اے اللہ، اللہم۔ آئینی، 2 لفظ مل کر بنا ہے، آئین اور نی، جب اس کو ملا دیتے ہیں نا تو یہاں یہ شد ڈال دیتے ہیں، تشدید۔ آئینی، مدد فرما میری، مدد کر میری۔ اللہ، اللہ کا مطلب آپ سیکھ چکے ہیں، پر اور ذکر کا مطلب بھی آپ نہیں، ہاں یہ نہیں ابھی سیکھا۔ ذکر کا مطلب ہوتا ہے یاد کرنا، نصیحت حاصل کرنا۔ اللہ ذکری، یاد پر، کا تیری، ٹھیک ہے، یہ والا کا، اللہ ذکری کا، تیری یاد پر میری مدد فرما، تیری یاد پر، و شکری کا، وا اور شکری، شکر کا تیری، اور تیرا شکر کرنے پہ، ٹھیک ہے، تیرا شکر کرنے پہ، و حسنی عبادتی کا، وا اور حسنی اچھی، عبادتی کا تیری عبادت، یہ 2 ٹکڑے ہیں عبادتی کا، عبادت اور کا، ٹھیک ہے، تیری عبادت کرنے پہ، تیری اچھی عبادت کرنے پہ۔ یعنی ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ اے اللہ میری مدد فرما تیری یاد کرنے پر اور تیرا شکر کرنے پر اور تیری اچھی عبادت کرنے پہ۔ اللہم آئینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اے اللہ مدد فرما میری تیری یاد کرنے پر اور تیرا شکر کرنے پر اور تیری اچھی عبادت کرنے پر۔ کتنی خوبصورت دعا ہے نا۔ ہم اس دعا سے کیا سیکھتے ہیں؟ مختلف احساسات، کہ میری اگلی نماز اس نماز سے بہتر ہو جب ہم یعنی یہ دعا پڑھتے ہیں سلام پھیرنے کے بعد۔ یا اس دعا کا ایک مطلب یہ بھی نکلتا ہے کہ نماز کے بعد اے اللہ میں تجھے بھول نہ جاؤں، عام زندگی میں بھی میں تمہیں یاد رکھوں۔ تو دعا میں 3 چیزیں ہیں، ذکر، شکر، عبادت۔ ان تینوں پہ ہم اللہ سے اچھائی اور خوبصورتی مانگتے ہیں کہ اللہ میں ساری زندگی تجھے یاد کرتے ہوئے شکر گزاری کے ساتھ تیری بہترین عبادت کرتا رہوں۔ علم، اے اللہ مدد فرما میری تیری یاد کرنے پر اور تیرا شکر کرنے پر اور تیری اچھی بات، ٹھیک ہے، اللہم آئینی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادت۔ اب ہم تھوڑا سا دیکھتے ہیں، نماز شروع کرتے وقت سورۃ الفاتحہ سے پہلے ہم سبحانک اللہم پڑھتے ہیں نا، اسے کہتے ہیں ثنا، ٹھیک ہے، ثنا۔ تو اب ہم اس کا ترجمہ سیکھتے ہیں۔ اس پہ میں بہت زیادہ وقت نہیں لگاؤں گی کیونکہ اس پہ ہم بہت وہ ڈیٹیل میں جا کے سوال بھی نہیں پوچھتے ہوتے ہوم ورکس اور ورک بکس میں۔ سبحانک، پاک ہے تو،
तो ये कैसे है, सुबहान और का दो लफ्ज मिल के, सुबहाना पाक है तू, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, ठीक है, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, वबि हमदिका। देखिए गौर से, इसके पता है कितने टुकड़े हैं, चार। वा, बी, हमद, का। वा का मतलब और, बी का मतलब होता है से या के साथ, हमद तारीफ, ये आप पहले पढ़ चुके हैं, का तेरी। तो तेरी तारीफ के साथ और तेरी तारीफ के साथ, यहाँ हम उर्दू के लिहाज से का लफ्ज इस्तेमाल नहीं कर रहे, हम कह रहे हैं और तारीफ है तेरे लिए। ठीक है, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, पाक है तू ए अल्लाह और तारीफ है तेरे लिए। अगला लफ्ज है व तबारका। इसके सिर्फ दो टुकड़े बनते हैं, वा और तबारका, बरकत वाली है या बरकत वाला है। यहाँ जो काफ जबर का है ना, इसको अलग नहीं करेंगे, उसकी वजह यह है कि वो बरकत वाला काफ है, बरकत। ठीक है, बरकत वाला काफ है। व तबारका और बरकत वाला है। क्या, क्या बरकत वाला है, इस्म का, तेरा नाम। अभी इसके दो टुकड़े कर देंगे, ये जो कहा है ना ये अलग है, तबारका की तरह इसके साथ का लफ्ज हर्फ नहीं है, ये वाला का अलग है, इसका मतलब है तेरा, इस्म का तेरा, तेरा नाम। और बरकत वाला है तेरा नाम। व तआला, और बुलंदो बाला है, आला है, शान वाला है, ठीक है। व तआला, ये सुबहान रब्बी अल आला हमने सीखा था ना, ये वहीं से एक लफ्ज बना हुआ है। वाह और ताला बुलंदो बाला है, जद्दू का, ये भी दो टुकड़े हैं। जद्दू बुजुर्गी का, तेरी, तेरी बुजुर्गी, आबाओ अजदाद का लफ्ज बोलते हैं ना, आपने इन्ना का हमीदुम मजीद, मजीद जो लफ्ज बोला था वो भी इसी फैमिली से निकला हुआ था, बुजुर्गी। तो वाला जद्दू को, और बुलंदो बाला है तेरी बुजुर्गी। अल्लाह से ज्यादा तो बढ़ के बुजुर्ग कोई नहीं है ना। कैसे, जब से कायनात है तब से अल्लाह की जात है, अल्लाह हमेशा से है और अल्लाह ने हमेशा रहना है। तो सबसे बुजुर्ग जात अल्लाह की है। वला इलाहा, इसका तर्जुमा आप सीख चुके हैं, वा और ला नहीं, इलाहा कोई माबूद, गैरुक सिवाय तेरे। गैरू का लफ्ज आपने सूरह फातिहा में सीख लिया था, काफ जबर का वाला, ये का, तेरा तेरी तेरे वाला लफ्ज तो आप थ्रू आउट कोर्स में सीखते ही रहे हैं। तो कोई नहीं है माबूद सिवाय तेरे। ये देखें, सुबहाना का पाक है तू। अब ये सना क्या होती है, सना होती है दो चीजों का मजमुआ, हम्द भी और तस्बीह भी। अल्लाह की तारीफ बयान करना भी और अल्लाह की पाकी बयान करना भी, अल्लाह की खूबियां भी बयान करना और अल्लाह को नुक्स कमी और खामी से पाक करार देना, उसके नकाइस की नफी करना। ये हम्द और तस्बीह दोनों मिला के सना बनती हैं। इसीलिए ये जो सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका वाली जिक्र है नमाज के शुरू में, हम उसे सना कहते हैं। सुबहाना का पाक है तू, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, व बिहम्दिका और साथ तारीफ तेरी, और यानी तारीफ तेरे लिए है, व बिहम्दिका और साथ तारीफ तेरी। ये देखिए तारीफ क्या है, हमद क्या है, अल्लाह की सारी तारीफें, अल्लाह का सब शुक्र वो हमद में शामिल है। तो इसको तसव्वुर, एहसास और दुआ के साथ प्रैक्टिस करनी है। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, पाक है तू ए अल्लाह और तारीफ है तेरे लिए। अब आगे क्या है, व तबारका, और बरकत वाला है। तो जो उर्दू में हम लफ्ज बोलते हैं मुबारक, बरकत, तबरुक, ये सारे लफ्ज इधर से ही निकले हुए हैं। यहाँ एक बात गौर करनी है, ये देखिए तबारक में मौजूद काफ जो है वो इसम जमीर नहीं है, बल्कि ये फेल का ही हिस्सा है। यानी काफ ये वाली नहीं है, तेरा, तेरी, तुझे, तुझसे, तुझे, ठीक है, ये वाला काफ नहीं है तबारक में। ये बरकत का अपना काफ है, और बरकत वाला है इसमों का तेरा नाम। व तआला और बुलंदो बाला है, आली शान है, जद्दू का तेरी बुजुर्गी, वला इलाहा और नहीं है कोई माबूद, गैरू का सिवाय तेरे। ठीक है, तो ये आपकी पॉकेट बुक है, इसको आपने इस्तेमाल करना है, और अल्हम्दुलिल्लाह करे कि आज आपने अपना नमाज का जो रूटीन का सबक होता है अल्हम्दुलिल्लाह आज मुकम्मल कर लिया है। अब हम ग्रामर को देख लेते हैं, और जरा क्विकली देखना है, आप सब एक्टिव हो जाएं, ग्रामर में आपने हिस्सा लेना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।
आइए कुरान समझें आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। सबक नंबर 10B। हमें आज सीखना है फेले माजी, जिसमें हमने प्रैक्टिस करनी है नौसरा, खलका, ज़करा, अबदा की। तो ये ग्रामर का हिस्सा है, तो ग्रामर हम किस तरीके से करते हैं, सब बताएं मिलके कैसे करते हैं। टीपीआई के जरिए से। पीपीआई क्या सुनिए होती है? कान से, देखिए आँख से, सोचिए दिमाग से, बोलिए जुबान से, बताइए हाथ के इशारे से, दिल से। ठीक है। अच्छा, टीपीआई बनती क्या है, होती क्या है? टोटल फिजिकल इंटरेक्शन। टोटल हाँ, फिजिकल इंटरेक्शन। सारे मिलके ये जवाब दिया करें। इस जवाब पे आके ना एक दो ही आवाजें आती हैं। टीपीआई, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन, यानी मुकम्मल तौर पे आपके सारी बॉडी का इस्तेमाल होना। ठीक है। तो लफ्ज की तीन किस्में हैं, इसम, फेल, हर्फ। इसम किसी का नाम होता है या सिफ्त होती है और इसकी पहचान होती है अल, तनवीन, वाव, नून, या, नून, अलिफ, ता। हर्फ जो इसम और फेल को मिलाता है, और फेल जो है वो किससे, किसी काम के करने या होने का पता देता है। तो हम सीख रहे हैं फेल। इससे पहले हमने सीखे थे इसम और हर्फ। ठीक है। इसम हमने कैसे सीखे थे, ये देखिए, जैसे रब्बू, हु, ये असल में दो इसम हैं इकट्ठे लिखे हुए। रब्बू इसम है, नाम है, अल्लाह का एक नाम है। और हु जो है ये इसम जमीर है जो जोड़ के लिखा जाता है, तो रब्बू हु, उसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बू का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बू कुम आप सबका रब, रब्बुना हम सब का रब, है ना। अच्छा, अगर मैंने कहना हो उस मोन्नस का या उस औरत का रब, तो क्या लफ्ज बोलना चाहिए? हम्म। रब्बू हाँ। शाबाश, रब्बू हा। एक आवाज आई है, जी। सबको बताना चाहिए था रब्बू हा। हमने तो रब्बू हा मुअन्नस वाली तो बहुत प्रैक्टिस की हुई है। इस्मु हा, कलामु हा, किताबु हा, ये सब सीखे तो थे। हा, आयशा रजी अल्लाह अनहा, वो लफ्ज यहीं पे तो सीखा था। अच्छा, उसके बाद हमने सीखे थे हर्फ। तो यहाँ देखें, इस कॉलम में ये जो शुरू में लाम लाम लिखे हुए ना, ये हर्फ है, और उसके साथ हमने इसम जमीर को जोड़ा हुआ है। तो ये बनता था लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हम सब के लिए। ये हम कर चुके हैं प्रैक्टिस। अब हम फेल पे आते हैं। पिछली क्लास में हमने फेल को सीखना शुरू किया। फेल को इंग्लिश में कहते हैं वर्ब। फेल की खास बात हमने पढ़ी थी, अरबी में अक्सर फेल जो है ना वो सिर्फ तीन हरूफ से मिलके बनते हैं। ठीक है, यानी तीन हर्फ मिलके फेल बना देते हैं। जैसे फाइला, फाताहा, नून सौदरा और ज्वादरा बा। तो आगे चलने से पहले एक दफा फिर रिवाइज कर लें कि फेल की भी जैसे लफ्ज की तीन किस्में होती है ना, इसम, फेल, हर्फ, इसी तरह ये जो फेल है ना, इसकी भी तीन किस्में होती हैं। और वो कौन सी होती हैं? फेले माजी परफेक्ट टेंस जो हो गया, फेले मुजारे इम्परफेक्ट टेंस जो अभी तक नहीं हुआ, हो रहा है या होगा, और फेले अमर इम्पेरेटिव टेंस हुक्म देना या गुजारिश करना। वैसे बुनियादी तौर पे ना ये जो फेले अमर होते हैं ना, फेले मुजारे ही का एक हिस्सा होता है। तो बहरहाल फेले माजी हम ये सीख रहे हैं ना, हम अभी फेले मुजारे और फेले अमर नहीं सीख रहे, अभी हम सीख रहे हैं फेले माजी जो हो गया, परफेक्ट टेंस, काम हो चुका है। उसकी हमने पहचान क्या सीखी थी? बाद में तब्दीली आती है, शुरू में हरूफे मादा जो है ना, असल हरूफ वो शुरू में ही रहते हैं, तब्दीली बाद में आती है। जैसे फ़ाला उसने किया, फ़ालू, अब इसमें देखें वाव अलिफ बाद में आ गया, ता जबर ता बाद में ऐड हो गया, तापेश तू बाद में ऐड हो गया, तापेश मीम तुम बाद में ऐड हो गया, नून जबर अलिफ ना ये बाद में ऐड हो गया। ये बाद में चीजों के बढ़ने या ऐड होने या ज्यादा होने की बात, इस बात की निशानी है कि ये फेले माजी है। आगे सामने तर्जुमा ना भी लिखा हो ना, सिर्फ अरबी लिखी हो, तो आप इस लफ्ज को, ऐसे अल्फाज को देख के पहचान जाएं कि ये फेले माजी है। अच्छा, अब सारे मिल के जरा एक दफा फाला वाला टेबल करें इशारों के साथ, क्विकली। पाला पाला उसने किया, पाला सबने किया, पालता आपने किया, पालता मैंने किया, पालतू आप सबने किया, पालता हम सबने शाबाश। किया। अच्छा, अब इसका डायलॉग भी करें मेरे साथ मिलके। मैं सवाल पूछूंगी, आपने जवाब देना है। हल फ़अला, नाम पाला, हल फ़अलू, नाम हल फ़अलता, नाम हल फ़अलतुम, नाम
ہاں اب دیکھیے اس میں جو بات ہے نا حل فعلا، اس کا مطلب ہے کیا اس نے کیا؟ تو آپ نے جواب دیا جی ہاں اس نے کیا، لیکن جب میں نے پوچھا نا حل فعلتا، کیا آپ نے کیا؟ تو آپ نے جواب دیا جی ہاں میں نے کیا، تو اس کی عربی بنتی ہے تو، فعلتو۔ تو فعلتا کا جواب فعلتو سے آیا ہے، یعنی تا کا جواب تو سے آتا ہے، تم کا جواب نا سے آتا ہے فعل ماضی میں، فعل ماضی میں تا کا جواب تو سے، تم کا جواب نا سے، آپ کا جواب میں سے، آپ سب کا جواب ہم سب سے۔ اچھا، آج ہم نے کیا سیکھنا ہے؟ آج ہم نے نصارہ کا باب سیکھنا ہے، نصارہ کی کیٹیگری سیکھنی ہے۔ یعنی یہ جیسے نصارہ کا فعل ہوگا نا، اسی طرح کا خلقہ، عبدہ، ذکرہ والے فعل بھی ہوں گے بولنے میں۔ معنی الگ ہیں لیکن بولنے میں لکھنے میں بہت زیادہ ملتے جلتے ہیں۔ جیسے نصارہ کا مطلب ہوتا ہے مدد کی اس نے، خلقہ اس کا مطلب ہے پیدا کیا اس نے، عبادہ کا مطلب ہے عبادت کی اس نے، اور ذکرہ کا مطلب ہے یاد کیا اس نے۔ اب ذرا ایک ایک فعل کو لے کے دیکھ چلتے ہیں۔ آپ نے فعلا، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا کیا تھا نا؟ ایسے ہی آپ نے نا ناصرہ والا بھی بنا لینا ہے۔ ویسے وہ ایک فیملی الگ ہے، ناصرہ کی فیملی الگ ہے، لیکن نا ساؤنڈ ایک جیسی آ رہی ہے۔ وہ کیسے ہے؟ ناصرہ اس نے مدد کی، ناصارو ان سب نے مدد کی، نصورتا آپ نے مدد کی۔ آپ نے مدد ابھی آپ کی، نے ابھی نصرت آپ میں نے نے مدد کی، ابھی آپ نصرت رکیے رکیے آپ نے رکیے مدد رکیے، کی، نصرت ہم سب نے۔ ابھی آپ رکیں، پہلے مجھے کرنے دیں، ٹھیک ہے؟ میں چند ایک بار آپ کو کر کے بتاؤں گی، پھر آپ سے جب کہوں گی پھر آپ نے پریکٹس کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ نصرہ اس نے مدد کی، نصرو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصر تو میں نے مدد کی، ٹھیک ہے؟ تا تو، نصر تم آپ سب نے مدد کی، نصر نا ہم سب نے مدد کی۔ اچھا ایک بات غور کریں کہ جب ماضی کی بات ہو رہی ہوتی ہے نا، ہاتھ جو ہے نا وہ ایسے اونچا نہیں ہوتا، نیچے ہوتا ہے، پرانی بات ہے نا اس لیے۔ نصارہ، نصارو، نصرتا، نصرتو، نصرتم، نصرنا، نصرہ، نصرو، نصرتا، نصرتم، نصرتم، نصرنا۔ اس نے مدد کی، ان سب نے مدد کی، آپ نے مدد کی، میں نے مدد کی، آپ سب نے مدد کی، ہم سب نے مدد کی۔ ایسے آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی صرف بولنے کو اور لکھنے کو نہیں سیکھنا، اشاروں کو، یہ جو ٹی پی آئی ہے اشارے، اس کو بھی سیکھنا ہے۔ تو اب آپ کی باری ہے، سارے مل کے کریں۔ ناصرہ اس نے مدد کی، نصرہ آپ نے مدد کی، نصرتم آپ نے مدد کی، نصرتنا آپ نے مدد کی، نصرتم سب نے مدد کی۔ ٹھیک ہے، ماشاء اللہ۔ اب اس کے سوال جواب کرتے ہیں۔ حل نصارہ، کیا اس نے مدد کی؟ نام نصر، ہاں جی، حل نصارو، نام نصر، حل نصرتا، نام نصر، حل نصرتم؟ نام نصر۔ جی اچھا، اب ذرا سوچ کے بتائیں، سارے مل کے بتا دیں، یہ اس کی اردو کیا بنتی ہے؟ حل نصرتا، کیا اس نے مدد کی؟ اس نہیں آئے گا، جی آپ کیا نصرتا، میں نے کہا حل نصرتا، آپ نے مدد کی؟ یس، یہ اردو بنے گی، حل نصرتا، کیا آپ نے مدد کی؟ اچھا جو جواب آپ نے دیا نام نصرتو، اس کی اردو کیا بنتی ہے؟ جی ہاں میں نے مدد کی۔ جی ہاں میں نے مدد کی۔ ہاں تو ایک دم سے روٹین میں جیسے جواب دیتے ہیں نا، ویسے ایک دم سے جواب نہیں دے دینا، اس پہ ذرا غور کرنا ہے کہ یہ لفظ کیا بن رہا ہے، اس کی اردو کیا بنتی ہے۔ جب میں پوچھوں حل نصر تم، تو اردو میں اس کا کیا مطلب بنتا ہے؟ میں اصل میں آپ سے کیا پوچھ رہی ہوں؟ حل نصر تم، کیا آپ سب نے مدد کی؟ کیا آپ سب نے مدد شاباش۔ کی؟ اچھا پھر آپ نے جواب کیا دیا اردو میں بتائیں؟ نام نصرنا ہم سب نے مدد کی، ہم سب نے جی مدد ہاں کی۔ ہم سب نے مدد کی، شاباش، ٹھیک ہے۔ تو ایسے لفظ کو نا سمجھیں۔ اچھا ایک لفظ ہے، آپ کو نا قرآن میں ایسے الفاظ اسم ملیں گے کہ یا تو کبھی اسم کے اوپر دو پیش ہوتی ہے، یا پھر ویسے ہی اسم کے اوپر دو زبر ہوتی ہے۔ جیسے ربن بھی لکھا ہو سکتا ہے، ربن بھی لکھا ہو سکتا ہے، ربن بھی لکھا ہو سکتا ہے۔ تو بھئی یہ کیا معاملہ ہے؟ فرق کیا ہے؟ معنی وہی ہوتا ہے لیکن استعمال میں فرق ہوتا ہے۔ کیسے؟ وہ لفظ اسم جو دو پیش پہ ختم ہونا، وہ
उस इसम की असली हालत होती है। यानी वो इसम ना काम करने वाला होता है, सब्जेक्ट उसे कहते हैं। मतलब उर्दू में हम उसका तर्जुमा करते हैं जैद, जैसे जईदुन लिखा हो तो उसका तर्जुमा हम करेंगे जैद ने। यानी जैद ने किया, जैद ने कहा, जैद ने खाया, जैद ने पिया। लेकिन यही लफ्ज आपको कुरान में अगर दो जबर के साथ या दो जेर के नजर साथ नजर आ जाए, जैसे जईदन या जईदिन, तो पता है इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब हो जाएगा जैद को। और ये होगी बदली हुई हालत। कैसे बदली हुई हालत? इस तरह बदली हुई कि ये काम नहीं कर रहा, इसके ऊपर काम का असर पड़ रहा है। यानी जैद को। अब जैद को क्या हो सकता है? यानी ये चीज पकड़ा दो जैद को, जैद को कहो, जैद को साथ लेकर जाओ, जैद को मत मारो, ठीक है, जैद से मत लड़ाई करो। तो ये जैद काम नहीं कर रहा, बल्कि जैद के ऊपर काम का असर हो रहा है। तो यही फर्क होता है दो पेश पे खत्म होने वाले इसम का, दो जेर पे खत्म होने वाले या दो जबर पे खत्म होने वाले लफ्ज का। तो जो दो पेश पे खत्म हो वो असली हालत होती है, जो दो जबर पे खत्म हो वो बदली हुई हालत होती है। जो दो पेश पे खत्म होता है वो करने वाला होता है, काम करने वाला होता है, वो सब्जेक्ट होता है। और जो दो जबर पे लफ्ज खत्म होता है इसम, वो उसके ऊपर काम का असर पड़ता है, वो ऑब्जेक्ट होता है। तो जैसे आपने कहा ना अभी थोड़ी देर पहले, हल ना सौरा, क्या उसने मदद की? उसने मदद की, यानी किसी की तो मदद की होगी ना। वो आप भी हो सकती है, मैं भी हो सकती हूँ, कोई भी हो सकता है। यहाँ पे जैद है, ठीक है। तो हल ना सौरा जईदन, क्या उसने मदद की जैद की? जैद की। यहां जैद ने नहीं कहेंगे, जैद ने मदद की, जैद ने मदद नहीं की। इसलिए कि यहाँ जैद के आखिर पे दाल के ऊपर दो जबर है, दो पेश नहीं है। दो पेश होती ना तो इसका तर्जुमा कुछ उस तरह से, थोड़ा सा अरबी टेक्स्ट चेंज होता। तो हम कहते हैं क्या जैद ने मदद की। लेकिन यहाँ पे है क्या जैद की मदद की, क्या उसने जैद की मदद की? आप जवाब देंगे नाम, जी हाँ, नासारा उसने मदद की जैदन जैद की। फिर दूसरा सवाल, हल, क्या नासारू उन सब ने मदद की? किसकी? जैद की, जैदन, जैद की। क्या उन सब ने जैद की मदद की? तो आपने जवाब दिया नाम, जी हाँ, नासरू उन सब ने मदद की, जैदन जैद की। तो यहाँ जैद पे काम का असर पड़ रहा है, जैद की मदद की जा रही है, जैद खुद मदद नहीं कर रहा। जैद खुद मदद कर रहा होता ना तो जईदुन लफ्ज आता, दो पेश वाला लफ्ज आता। अच्छा, अब सवाल आ गया, हल नसरता जईदन। जरा सोच के बताएं इसकी उर्दू क्या होगी? नाम नसर तो जईदन। हाँ, वो जवाब तो ठीक है। उर्दू क्या बनती है सवाल की? हल। अच्छा, हल का मतलब बताएं। हल हल का क्या मतलब, आपने नसरता का मतलब क्या है? मदद आपको मदद की। शाबाश। हल का मतलब बना क्या? नसरता का मतलब बना आपने मदद की। जैदन का मतलब बना जैद जैद की। ठीक की। है, क्या आपने जैद की मदद की? आपने कहा जी हाँ मैंने जैद की हाँ मदद की। मैंने जैद की मदद अच्छा जी, हल नसर तुम जैदन, क्या आप सब ने जैद आप की मदद सबने की? जैद की मदद की। नाम नसर ना जईदन, जी हाँ हम सबने जैद की मदद की। शाबाश, ठीक है, नाम नसरना जैदन, जी हाँ हमने सब ने जैद की मदद की। अच्छा ठीक है, नासरा वाला टेबल मुकम्मल हो गया। अब हम खालाका वाला टेबल करते हैं। कोई मुश्किल नहीं है, सिर्फ इनके ये जो शुरू के तीन हर्फ है ना, बस ये बदल रहे हैं और उसके हिसाब से फिर उर्दू का मैनी भी बदल रहा है। वैसे इनके लिखने का स्टाइल और इनके बोलने की आवाज एक जैसी आ रही है। जैसे आपने कहा ना अभी, नसौरा, नसरू, नसरता, नसरतु, नसरतुम, नसरना, उसी तरह नया टेबल आ गया है, खलाका, उसने पैदा किया, खलकू उन सब ने पैदा किया, खलकता आपने पैदा किया, खलकतु मैंने पैदा किया, खलकतुम आप सब ने पैदा किया, खलकना हम सब ने पैदा किया, खलका खलकू खलकता खलकतु खलकतुम खलकना, खलका खलकू खलकता खलकतु खलकतुम खलकना। ऐसे आपने प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, शीशे के सामने खड़े होके। अब आप सब मिलके करें मेरे साथ। खलाका,
उसने हमें पैदा किया, खलकतु मैंने पैदा किया, खाना आपने पैदा किया, खलकतु मैंने पैदा किया, खलकतुम आप सबने पैदा किया, खाना हम सबने पैदा किया। अच्छा एक बात बताऊं, आज मैंने अलग अलग से किसी से करवाया नहीं है, तो सारे इतने रिलैक्स बैठे हुए हैं ना। ये अल करीम सेंटर, अल करीम सेंटर को मैं कब से नोट कर रही हूँ। अल करीम सेंटर वाले कर ही नहीं रहे हैं, यानी मुझे आपके इशारे नहीं नजर आ रहे, ना मुझे आपकी आवाज आ रही है। तो अगर मैंने अलग अलग से करवाना शुरू कर दिया, फिर आपके लिए मुश्किल हो जाएगी ना। तो सारे मिल के करें, मिल के करने में बरकत होती है, ठीक है। अब सब ने मिल के पार्टिसिपेट कर। हल खलाका, क्या उसने पैदा किया। यहाँ माँ पता है क्यों लिखा है। ऊपर वाली बात देखिए, सिर्फ अल्लाह ने हर चीज को पैदा किया। ये जो चीज लफ्ज है ना, उसके लिए शई का लफ्ज इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो माँ का मतलब नहीं, यानी वो जो भी कोई है ना, अल्लाह की जात नहीं है। तो पैदा करना तो अल्लाह का काम है, इसलिए उसने कुछ नहीं पैदा किया, ठीक है। हल खला का, क्या उसने पैदा किया। माँ नहीं, खला का उसने पैदा किया, उसने नहीं पैदा किया। जी। जब हम कहेंगे हल खलाकू, क्या उन सब ने पैदा किया, तो आप क्या जवाब देंगे। माँ खलकतु पैदा किया। उन सब ने नहीं पैदा किया, ठीक है। यानी यहाँ हम हल का जवाब नाम से नहीं दे रहे। नाम का मतलब होता है जी हाँ, माँ का मतलब होता है नहीं। तो कोई जवाब नहीं में भी तो देना पड़ता है ना। तो नहीं में देना पड़ना है ना माजी का जवाब, तो फिर आपने माँ का लफ्ज इस्तेमाल करना है। अच्छा अगला सवाल है हल खलकता, इसका क्या उर्दू होगी। अल करीम सेंटर वाले बताएं, और माँ चुप कर जाए, अल करीम सेंटर बताएं। हल खलकता, इसकी उर्दू क्या होगी। आपने पैदा किया। शाबाश, क्या आपने पैदा किया। तो सिस्टर मैं जवाब दूंगी माँ खलकतू, मैंने, क्या जवाब आएगा इसका उर्दू में। मैंने पैदा नहीं किया। शाबाश, ठीक है। अच्छा आप सब बताएं, हल खलक तुम, उर्दू बताएं। क्या आप सबने पैदा किया। ना माँ माँ खलक तुम, खलकना हम सबने नहीं पैदा वेरी किया। गुड, माशाल्लाह आप बहुत अच्छा सीख रहे हैं, शाबाश। अच्छा वही फर्क जो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था ना, जईदुन और जईदन वाला, अब वही चीज आ गई, लफ्ज बदल गया, कॉन्सेप्ट वही है। शई उन, शई अन। आपको कुरान में ये दोनों तरह से लिखा हुआ नजर आएगा। कहीं पे आपको शई उन लिखा हुआ नजर आएगा, कहीं पे आपको शई अन लिखा हुआ नजर आएगा। फिर जाहिर है आप ये बात सोचेंगे ना कि लो, हमने तो शई का मतलब चीज पढ़ा हुआ है, तो शई अन का मतलब भी चीज, शई उन का मतलब भी चीज, तो फर्क क्या है। और कुरान में क्यों कहीं किसी जगह पे शई उन लिखा हुआ है, कुरान में क्यों किसी जगह पे शई अन लिखा हुआ है। अगर हम सबको ही शई उन लिख दें तो क्या खराबी है। अगर हम सारे ही लफ्ज शई अन लिख दें तो फिर क्या खराबी है। तो वो वही चीज है कि शई उन इसम है, दो पेश पे खत्म हो, इसका मतलब है वो असली हालत है, यानी करने वाला सब्जेक्ट है। शई अन या फिर शई इन लिखा हो दो जेर के साथ, तो वो है बदली हुई हालत जिस पर काम का असर पड़ता है। इसलिए जहां शई उन लिखा हुआ नजर आएगा, वहां पे आप तर्जुमा देखेंगे चीज ने, उस चीज ने मुझे डरा दिया, फॉर एग्जाम्पल। और अगर आप शई अन लिखा हुआ देखेंगे ना, तो वहां तर्जुमा लिखा होगा उस चीज को, ठीक है, चीज को। अभी ये चीज हम ना, ये उठा के ये लफ्ज किसी डायलॉग में डालते हैं, ये देखिए। हल खलका शई अन, यहां उन नहीं लिखा हुआ, इसलिए कि यहां उन आ ही नहीं सकता। क्यों। हल का मतलब है क्या, खलका का मतलब है उसने पैदा किया, शई अन का मतलब है किसी चीज को, ठीक है, चीज को। यहां तर्जुमा चीज ने नहीं आ सकता, क्या उस चीज ने किसी को पैदा किया, ये तर्जुमा नहीं हो सकता। हल खलका शैआ, क्या उसने किसी चीज को पैदा किया। आप कहेंगे मा खलका शैआ, उसने किसी चीज को पैदा नहीं किया। आगे देखें, हल खलकू शैआ, अब आप जवाब दें अरबी में। माँ खलकू शैआ, उन हल सबने पैदा खलकना नहीं। शैआ। माँ हम्म,
मा खलकतु शैआ, क्या आपने किसी चीज को पैदा किया? मैंने किसी चीज को पैदा नहीं किया। हल खलकतुम शैआ। माँ खलकना शैया, हाँ खलकना शैया। हाँ, को तो पैदा नहीं सवाल किया। वही होगा कि क्या आप सब ने किसी चीज को पैदा किया? आप कहेंगे हमने किसी चीज को पैदा नहीं किया। अब चीज को पैदा नहीं करना है ना, किया। तो चीज के ऊपर असर पड़ रहा है, इसलिए हम यहाँ पे शई अन लिखते हैं, दो जबर वाला लफ्ज लिखते हैं, दो पेश वाला नहीं लिखते। आगे जो दो टेबल हैं, अभी मजीद दो टेबल आपने करने हैं, ये आपका होमवर्क है। मैं सिर्फ एक दफा करवाऊंगी और एक दफा आप सब करेंगे, ठीक है? अभी देखें मैं क्या करती हूँ। जाकारा, उसने याद किया। दकारू, उन सब ने याद किया। जकरता, आपने याद किया। जकरतुम, मैंने याद किया। जकरतुम, आप सब ने याद किया। जकरना, हम सब ने याद किया। आप चाहे याद लफ्ज लिख लें, चाहे जिक्र लिख लें, ठीक है, एक ही बात है। जकरा, जकरू, जकरता, जकरतु, जकरतुम, जकरना। अब आप सब मिलके करें मेरे साथ। जाकरा जकरा, उसने याद किया। जकरो, सबने याद किया। जकरता, आपने याद किया। जकरतु, मैंने याद किया। सबने किया, जकरना हम सबने किया। ठीक है। अल करीम सेंटर वाले, अभी भी आवाज आ रही है आपकी, लेकिन आप ना इशारे नहीं कर रहे। अच्छा जी। अब अगला टेबल है आबदा। उसने इबादत की, ठीक है। आबदा, उसने इबादत की। अबदू, उन सब ने इबादत की। अबत्ता, ये लफ्ज आ जाएगा ता के ऊपर तशदीद के साथ, ठीक है। अबत्ता, अबत्तू, आपने इबादत की, मैंने इबादत की। अबत्तुम, आप सब ने इबादत की। अबदना, हम सब ने इबादत की। अबदा, अबदू, अबत्ता, अबत्तू, अबत्तुम, अबदना। अब आप सब मिलके करें मेरे साथ। आबदा, आबदा, उसने इबादत की। अबदू, उन सबने इबादत की। अबत्ता, आपने इबादत की। अबत्तु, मैंने इबादत की। अबत्तु, आप सबने इबादत की। अबदना, हम सबने इबादत की। शाबाश, अब सबने किया। वेरी गुड। नुक्ता तालीम, तीसरा होमवर्क, यानी कार्ड से पढ़िए। जो आपके साथ अल्फाज में नहीं वाला कार्ड शेयर किया गया है ना, उसको हर जी वक्त अपने पास रखा करें। जब आपको वक्त मिले, जब आपको मौका मिले, आप उसे खोलें, एक नज़र उसको दोहरा लें। इस पॉकेट बुक को अपने पास अक्सर रखें। दिन में कम से कम 5 मरतबा इस्तेमाल, मसलन नमाज के बाद, हर नमाज के बाद आप पढ़ सकते हैं। हर नमाज के बाद नहीं तो बहरहाल दिन में कम से कम 5 दफा किसी भी वक्त उसे जरूर दोहराएं। शैतान आपको ये बात भुलाएगा। मसलन क्या भुलाएगा? या तो आप ये भूल जाएंगे कि कार्ड मैंने कहाँ रखा था, आप अपने पास कार्ड रखना भूल जाएंगे। या फिर ये भी हो सकता है कि वो आपको बार बार पढ़ना भुला दे। तो आपने शैतान को हराना है। अपने पास हर वक्त रखें तो आपको इंशाल्लाह याद रहेगा कि मैंने ये पढ़ना है। तो अल्लाह से वादा करें कि इस पॉकेट बुक को पॉकेट में रखना है या करीब तरीन रखना है, ताकि आप बार बार उसको देखते रहें और पढ़ते रहें। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी क्लास नंबर 10 खत्म हुई। क्लास नंबर 10 के इख्तिताम तक हमने अल्लाह की मदद से सीख लिए हैं 116 अल्फाज। अल्हम्दुलिल्लाह, ये कुरान में 28,854 दफा आए हुए हैं ये 116 लफ्ज। यानी आप अब तक 28,854 अल्फाज ऐसे जान चुकी हैं कि जब आप कुरान खोलेंगी तो आपको 28,854 अल्फाज का पता होगा कि इनकी उर्दू क्या है। तो इंशाल्लाह इस तरह फिर हम अल्फाज मजीद सीखते जाएंगे और आगे बढ़ते जाएंगे। जो आपने सीखा है, क्या उसको दूसरों को सिखाना आसान है? यकीनन आसान है। ये जी बहुत आसान और सीधे सीधे लफ्ज हैं। आप किसी को भी बता सकती हैं, किसी को भी समझा पढ़ा सिखा सकती हैं। तो फिर आप सिखाएं, अभी से ये काम शुरू करें। छोटे लेवल पे शुरू कर लें। सबसे बड़ा फायदा इस सिखाने का ये होगा आपको कि आप खुद अच्छा सीख लेंगी। यानी आपस में एक दूसरे को क्लास में सिखाना शुरू कर दें, घर में जाके दादी को दो तीन लफ्ज बता दें, घर में जाके अपनी नानी को कुछ अल्फाज सिखा दें, घर में जाके अपने बेटे को, अपनी छोटे बहन भाइयों को, अपने भांजों भांजियों को, भतीजों भतीजियों को कोई अल्फाज सिखा दें। इस लफ्ज का मतलब ये होता है, ये लफ्ज ऐसे बोलना है। तो आपको खुद भी उसका फायदा होगा और जाहिर सवाब भी होगा। और अगर आप प्रॉपर टीचर बने तो ये ज्यादा अच्छी बात है कि कुरान को बाकायदा सिखाएं। और टीचर बनाने के लिए हम आपको ट्रेनिंग भी इंशाल्लाह देंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह क्लास मुकम्मल हुई। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही, बिहम्दिही, सुबहानक सुब्हानक अल्लाहुम्मा व अल्लाहुम्मा बिहम्दिक, बिहम्दिका, नशहदु अन नशहदु ला अल्ला इलाहा इल्ला इलाहा अंता, इल्ला सुब्हानक अंता, अल्लाहुम्मा नस्तगफिरुका व अतूबु बिहम्दिका, इलैक। नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।